बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही है। पाकिस्तान की एसएसजी कमांडो फोर्स ने जो फितना उल हिंदुस्तान है उसके परखच्चे उड़ा के रख दिए। नाज़रीन, नई लिस्ट जो है वो अपडेट कर दी गई है, जिसमें 22 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया है। जितने भी भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के कमांडर थे नाज़रीन, ये एक अहम तरीन मीटिंग चल रही थी, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुआ है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि भारत में कपूरथला का इलाका जो है वो सफ़ाए हस्ती से मिट गया है। वहाँ पे बहुत ही बड़े लेवल की तबाही मची है। ये ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान की कशीदगी बढ़ गई है। पहले हमने आपको बताया था जो अटैक हुआ था, उसके बाद अब क्या स्टेटमेंट्स जारी की गई हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान के मशरिक और मगरिब में दोनों तरफ खतरात मौजूद हैं। मुल्क के अंदर सैलाब ने तबाही मचा रखी है और इसमें इन तमाम हालात से निमटने के लिए जो सबसे अहम तरीन चीज़ है वो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हैं, जो कि हर तरफ मुकम्मल तौर पर नज़र रखे हुए हैं। समुद्रों के ऊपर इस वक्त मुकम्मल तौर पे निगाह रखे हुए हैं पाकिस्तान की नेवी। और उसके बाद फ़िज़ाई सरहदों के मुहाफ़िज़ इस वक्त फ़िज़ाओं में मौजूद हैं, क्योंकि दुश्मन जो है वो कहीं से भी कोई वार करने की कोशिश कर सकता है। क्योंकि जो दुश्मन है वो भी आला ज़र्फ़ होना चाहिए। कम ज़र्फ़ दुश्मन जो है वो हमेशा इस तरह के मौके का इंतज़ार करता है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त दुश्मन ने पाकिस्तान के ऊपर कारी वार करने की एक घनौनी कोशिश की है। इस्लामाबाद में मैंने आपको बताया था नाज़रीन के पहले की प्लानिंग की गई कि जो 7 जो यौम दिफा की तकरीबात हैं 6 सितंबर की, उसको निशाना बनाना है। अभी तो पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं ख़ास तौर पे जो इस वक्त चल रहे हैं, सैलाब की सूरत हाल है, उसमें क्या मामलात होते हैं ये देखना पड़ेगा। लेकिन प्लानिंग ये की गई थी कि पाकिस्तान में जो यौम दिफा की तकरीबात हैं उनको निशाना बनाना था। और उस सिलसिले में जो 7 खुदकुश बमबार हैं उनको गिरफ्तार किया गया और मुतअद्दिद जो है वो जहन्नुम वासिल भी हुए हैं। तो ये एक बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है। पहले इंटेलिजेंस से इत्तलात मिली थी कि इस तरह से कुछ करने की प्लानिंग हो रही है, तो उसमें से 7 जो खुदकुश हमलावर हैं उनको नाज़रीन निशाना बनाया गया है। जबकि दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि फितना उल हिंदुस्तान इस वक्त अपने पूरे जोश के साथ पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हैं, लेकिन जितनी बड़ी तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह ये जहन्नुम वासिल हो रहे हैं। कल की तारीख तक जो इनके हलाक होने की पिछले एक हफ्ते के दौरान जो तादाद है वो नाज़रीन तकरीबन 70-75 तक पहुँच रही है। और आज जो खबर आ रही है वो नाज़रीन मुख्तलिफ एरियाज़ बलूचिस्तान के, जहाँ पे पाकिस्तान की एसएसजी कमांडो फोर्स बलूचिस्तान के पहाड़ों पे ऑपरेशन कर रही है, वहाँ पे नाज़रीन ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, जदीद टेक्नोलॉजी का। और नाज़रीन इसके अलावा बलूचिस्तान के पहाड़ों में इनको ढूंढने के लिए जो थर्मल इमेजेस हैं, जो कि सेटेलाइट्स के ज़रिए, सेटेलाइट जो पाकिस्तान ने खला में भेजा हुआ है उसके ज़रिए जो थर्मल इमेजेस बलूचिस्तान के पहाड़ों की मिलती हैं, तो वहाँ पे दहशतगर्दों की निशानदही होती है और उनके हाइडआउट्स के ऊपर इस वक्त हमले किए जा रहे हैं। नाज़रीन, 22 दहशतगर्दों के जहन्नुम वासिल होने की इत्तलात मिल रही हैं। इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर भी नाज़रीन बहुत बड़ी तादाद में दहशतगर्दों के मारे जाने की इत्तलात मिली है। मॉर्निंग में मैंने आपको खबर दी थी कि हाफिज़ गुल बहादुर और नूर वली महसूद ग्रुप के दरमियान झड़पें हुई हैं जो कि ताहाल जारी हैं। एक स्टेटमेंट जारी की गई है नूर वली महसूद की जानिब से, जिसके अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि बड़ी तादाद दोनों तरफ तकरीबन नाज़रीन जो मजमूई तौर पे 26 से 28 दहशतगर्द हैं ये मारे गए हैं, जिसमें अहम तरीन कमांडर हाफिज़ गुल बहादुर के और नूर वली महसूद के शामिल हैं। और नाज़रीन, भारतीय मीडिया मुसलसल इस बात को हाईलाइट कर रहा है जी, पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानिब से ये स्ट्राइक्स की गई हैं। और नाज़रीन, अभी तक पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानिब से, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इस तरह का कोई क्लेम नहीं किया गया और ना ही अफ़गानिस्तान की जानिब से इस तरह का कुछ कहा गया। अलबत्ता टीटीपी के जो दहशतगर्द हैं उनका ये क्लेम है कि जी वहाँ पे बड़े निहत्थे लोग मारे गए हैं और ये झड़पों का सिलसिला नाज़रीन अभी भी जारी है। दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि आइंदा चंद दिनों के दौरान आपको मज़ीद इनके हाइडआउट्स जो हैं वो निशाना बनते हुए नजर आएंगे।
یہ ڈرونز کہاں سے آئیں گے؟ ڈیفینیٹلی دونوں کے پاس ٹیکنالوجی تو موجود ہے. امریکہ جو وہاں پہ ہتھیار چھوڑ کے آیا تھا $7 ارب کے، وہ ہتھیار انہی دہشت گردوں کے پاس موجود ہیں، تو وہ آزادانہ طور پہ استعمال کر سکتے ہیں، کہیں سے بھی کچھ ہو سکتا ہے. دوسری جانب ناظرین، نور ولی محسود گروپ نے کہا ہے کہ ہم نے ایک حافظ گل بہادر گروپ کے کمانڈر کو پکڑا ہے جو کہ ہماری انفارمیشن جو ہے وہ پاکستان کی مسلح افواج کو دے رہا تھا. تو یہ جو ہے ہمارے مخالف ہیں اور یہ ہمارے ہائیڈ آؤٹس کے بارے میں، ہمارے ٹھکانوں کے بارے میں بتاتے ہیں. تو آپ کو یہ بتاتے چلے کہ پاکستان کے پاس آپ کے ٹھکانوں کی ایک ایک موومنٹ کا پتہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو کوئی انفارمیشن دے گا تو پاکستان کو پتہ چلنا ہے؟ پاکستان کے پاس ایسی ٹیکنالوجی موجود ہے کہ پتہ ہے کہاں کہاں پہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان تو صرف یہ چاہ رہا ہے کہ کسی ہمسایہ ملک کی جو سرحدی حدود ہیں اس کی خلاف ورزی نہ کی جائے. پاکستان جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ کسی کی جو سلامتی ہے یا پھر کسی کی آزادی اور خود مختاری ہے اس کے اوپر قدغن لگائی جائے. لیکن جب حالات قابو سے باہر ہوئے تو پاکستان کو سب پتہ ہے کہ کہاں کہاں پہ یہ دہشت گرد چھپ سکتے ہیں. یہ تورا بورا کے پہاڑ اور ننگرہار کے اور یہ جو کندھار کے پہاڑ ہیں ان کو پاکستان کی فنگر ٹپس پہ ہیں. لہٰذا یہ تو کوئی نہ سمجھے جی کہ اس نے انفارمیشن دینی ہے تو پاکستان کے پاس پہنچنی ہے. یہ سارا کچھ پاکستان کے پاس آلریڈی ہے. اس کے بعد ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایک کال لیک ہوئی ہے یہ ٹی ٹی پی یہ جو BLA دہشت گرد گروپ کی. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر عثمان قاضی جو ہے اس نے ہماری تنظیم کو بڑا نقصان پہنچایا ہے. اس کا پکڑا جانا اور اس کے بعد جو انکشافات اس نے کیے ہیں اس کی وجہ سے ہماری تنظیم کو بہت زیادہ نقصانات پہنچے ہیں اور کافی زیادہ تنظیم کے ڈھانچے کو نقصان پہنچا ہے. تو ناظرین پاکستان کی مسلح افواج جو بڑی کامیابیاں حاصل کر رہی ہے اس میں دہشت گرد گروپس کے جو کمانڈرز مارے جا رہے ہیں وہ سب سے بڑی اور اہم ترین کامیابی ہے. دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اور وہ ہے بھارت کے اندر جو سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں وہ بھی کم نہیں ہیں. فیروز والا مکمل طور پہ ڈوب چکا ہے ناظرین اور اس وقت وہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ کئی فٹ جو ہے وہ پانی کھڑا ہوا ہے. دوسری جانب ناظرین کپورتھلا یہ ناظرین سلطان پور کا علاقہ جو ہے یہ مکمل طور پہ زیر آب آ چکا ہے. یوں لگ رہا ہے کہ جیسے یہاں پہ کبھی کوئی آبادی تھی نہیں. اتنا بڑا ناظرین وہاں پہ سیلابی ریلا اور سیلابی پانی جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے. اور صورتحال جو ہے وہ یہ کہ وہاں پہ کسانوں کو اور ان کے جو مال مویشی ہیں ان کو جس قدر نکالا جا سکے وہ نکال رہے ہیں. لیکن دوسری جانب بھارتی فوج یا پھر جو مقامی بھارتی حکومت ہے ان کی جانب سے وہاں پہ کوئی ڈرامے بازی کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، کوئی وہاں پہ ٹک ٹاک بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. آج جو ہے وہ بھارتی فوج کی دھلائی ہوئی ہے سکھوں کے ہاتھوں، کیونکہ وہ جو لوگ آئے تھے وہ بچے کو پانی میں جو ہے وہ پہلے پھینکتے ہیں اور اس کے بعد بچے کو نکالتے ہیں. تو وہ ویڈیو بنا رہے تھے تو سکھوں نے ان کی وہاں پہ دھلائی کر دی. تو یہ اس وقت ناظرین چل رہا ہے. پاکستان کے اندر بھی یہی صورتحال ہے کہ بہت سارے جو ہیں وہ لوگ وہ بیچارے مصیبت میں پھنسے ہوئے لوگوں کی مدد کرنے کی بجائے وہاں پہ جا کے اپنی پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہوتے ہیں. وہاں پہ جا کے پانی میں کھڑے ہو کے تصویریں بنوا رہے ہوتے ہیں یا 2-2 فٹ کشتی کے اندر 2-2 فٹ پانی کے اندر کشتی کھڑی کر کے اس کے اندر جو ہے وہ موو کر کے ویڈیوز بنائی جا رہی ہوتی ہیں. تو یہ میرے خیال میں ڈرامے بازیاں جو ہیں کرنے کا وقت نہیں ہے. یہ حقیقی معنوں میں لوگوں کو پتہ ہے کہ کون کس کے لیے کھڑا ہوتا ہے. اگر گلگت بلتستان کے 4 جوان جو ہیں وہ 300 لوگوں کی 400 لوگوں کی جان بچاتے ہیں تو وہ اصلی ہیرو ہیں، یا پھر جو اپنی جان پہ کھیل کے اس وقت ریسکیو ورکر لوگوں کو سیلاب کی تباہ کاریوں سے نکال رہے ہیں وہ اصلی ہیرو ہیں. یہ جو سیاسی لوگ ہیں یہ صرف اور صرف پوائنٹ سکورنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. تو خدا را اب اس موقع کو کم از کم جانے دیں اور لوگوں کی حقیقی معنوں میں مدد کریں جو کہ اس وقت مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں. ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.